हाबिया रसूल ने पूछा अल्लाह के रसूल अगर मैं अपने उज़्व को छू लूं, फरमाया इन्ना मोहब्बत तुम मिनका, वो भी तेरे जिस्म का एक टुकड़ा है, क्या है उसमें बेचारे में, तो कोई बात नहीं, जायज़ ही जायज़ है। सही है, सही। बहुत शुक्रिया जी। मौलाना हमारे मीडिया एडवाइजर सुहेल इकबाल साहब ने एक सवाल भेजा कि अगर बंदा मौलवी हजरात मेरी बात मान ले, या तो शियों का तरीका ठीक है, फर्ज नहीं, वाजिब नहीं, मसनून भी नहीं, बस मुस्तहब समझते हैं कि अगर भूख नहीं सता रही, कोई साथी जो है ना परेशान नहीं, तो नमाज मगरिब पढ़ कर आप खाना शुरू करें इफ्तार। ये नहीं कि वक्त नहीं हुआ, वक्त है। वो कहते हैं अगर थोड़ा सा चख लिया ना तबीयत बेचैन हो जाए, खाने की तरफ आप हल्के, या तो नाम ही ना लें, तो या फिर आधा घंटा दे दें लोगों को कि खूब खाना पी कर खा पी कर आए, ताकि इब्ने उमर जिन्होंने जैसे नमाज हो रही थी मगरिब की वो खाते रहे। लोगों ने कहा आप हजरत जमात में शामिल नहीं होते, वो कहते हैं मैं अगर खाना खाकर नमाज पढ़ूं कि मेरी नमाज जो है वो नमाज रहे, वो बेहतर है। ये है कि मेरा सारी नमाज खाना ही बंद है, उसमें मुझे यही फिक्र सताती रहे कि भूख है भूख है। दो ही तरीके ठीक हैं, या हाथ ही न लगाओ, एक लुकमा भी ना चखो सब्र जैसे पहले, या फिर खा लो खूब आराम से, थोड़ा सा खाकर जो नमाज पढ़ते हैं खुद ही गवाही देंगे कि तबीयत बेचैन हो। एक सवाल पूछते हैं, कॉल ले लें पहले। जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मौलाना, ये जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब अफ्तार का वक्त हो जाए तो इंसान को जल्दी करनी चाहिए, अगर जमात या नमाज के अंदर पड़ गया तो फिर ये जल्दी वाली हदीस कहाँ जाएगी? कॉल लेते हैं पहले। अस्सलाम वालेकुम। जी। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना सर मेरा सवाल ये है कि कपड़ों पे परफ्यूम लगी हो तो नमाज हो सकती है? बिल्कुल, आप जितनी जी चाहे अल्कोहल भी होती है ना? नहीं, आप अपने पर जितनी जी चाहे छिड़क कर नमाज पढ़ें, दुरुस्त है। अगर आप समझते हैं कि वो नापाक है तो पहले कपड़ों को लगाई क्यों? नापाक कोई नहीं, बिल्कुल दुरुस्त है। परफ्यूम लगी हो तो कोई बात नहीं। जो कहते हैं ना इसमें अल्कोहल शराब है, जो जी चाहे हो, वो हराम है, नापाक नहीं है। अल्कोहल भी लगी हो तो नहीं, कोई बात नहीं। ये सारी चीजें ये हराम है, पीना इनका हराम है, नापाक नहीं है यार। कि लग गए कपड़े को फिर क्या हो गया? और दूसरा सवाल ये है कि ज़कात गैर मुस्लिमों को दी जा सकती है? नहीं, ज़कात ना गैर मुस्लिम अमीरों से ली जाती है, ना उनके गरीबों को दी जाती है। बाकी सदके खैरात जो है ना आम, उसमें फर्क नहीं करना चाहिए। मखलूक खुदा आपके पास रह रहे, अगर गरीब हैं आप खुले दिल से उनकी मदद करें, बनी आदम है। बाकी ये ज़कात जो है ये मुसलमानों से ही वसूली जाती है, उन पर ही खर्च होता है। बहुत मेहरबानी, अल्लाह खुश रखे। मौलाना यहाँ भी एक सवाल पूछेंगे आपसे, पहले सवाल का जवाब आपसे मांगेंगे? नहीं मांगे ना, वजाहत तो ये प्रोग्राम है ही वजाहत के लिए। जी बिल्कुल। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मौलाना साहब से पूछना है कि घर में अगर तराबियां पढ़ी हैं तो तराबियों में क्या पढ़ना चाहिए? घर पे अगर तराबियां अदा करें, बहन पूछ रही हैं, तो उनमें फिर क्या पढ़ना चाहिए? नहीं मेरी बहन, उनमें क्या पढ़ना, कोई पढ़ने के लिए मखसूस चीज नहीं। जो सूरतें आप पहले पढ़ती हैं जोहर असर मगरिब इशा में, वैसी ही सूरतें पढ़ पढ़ कर दो दो रकतों पर सलाम कहती जाएं और पढ़ लें। 8 पढ़ लें, 12, 16, 20, 24, 32, 36 तक तो साहबा और ताबीन ने पढ़ी है। कई लोगों ने 40 पढ़ी है, नफल ही है ना, जितने जी चाहे पढ़े। सुन्नत 8 है, 8 रखते हैं हजूर अलैहि सलाम ने पढ़ी हैं, 3 वितर पढ़े हैं, 11 पर रहे तो बिस्मिल्लाह। अगर इससे आगे जाएगा नफल है, उनको भी बुरा और नाजायज नहीं कहना चाहिए, मगर वो नफल है। यानी कि कुरान की वो सूरतें पढ़नी है तो कुल हवल्ला पढ़नी है? नहीं, कुल हवल्ला की कोई पाबंदी नहीं, कुल हवल्ला पढ़े, औज़ु बिरब्बिल फलक, नास, अलम तरा के बाद जो आपको आता। कुरान मजीद में से मुख्तलिफ जगहों पर अगर आते याद है तो मेरी बहन बदल बदल कर आप पढ़ती जाए। अच्छा, बहुत अच्छा। फर्जों में क्या पढ़ना है ये भी जरा बता दें। फर्जों में तो सूरत अगर पूरी याद हो ना, बेशक छोटी हो, तो चाहिए कि जो सूरत आदमी शुरू करे ना वो 1 रकत में पूरी कर दे। यानी कि कुरान की सूरतें पढ़नी चाहिए? कुरान की सूरतें पढ़ेंगे हम। कुरान की सूरतें ही सूरतें कहलाती है ना, दूसरी चीजें तो दुआएं हैं। कुरान मजीद के हिस्सों को ही सूरत कहते हैं। अगर 4 फर्ज हैं तो 2 पहले फर्जों में कुरान की सूरतें पढ़ें। अलम तरा क्या फल, 2 में पढ़ेंगे। 2 में पढ़ेंगे। जो दूसरे हैं उसमें अल्हम्दुलिल्लाह पढ़नी है, उसमें सिर्फ अलहम्द पढ़नी। अच्छा, तो सुनतों में क्या पढ़ना है जरा मैं पूछ रहा हूँ? सुनतों में 4 रक्तों में सब कुछ पढ़ना, अलहम्द शरीफ भी और सूरत भी। अच्छा, फर्जों का यह तरीका है कि 2 रक्तों में अलहम्द शरीफ और सूरत, तीसरी रकत हो या 2 हो और तीसरी और चौथी, उनमें सिर्फ अलहम्द शरीफ। अच्छा, तो कहते हैं अगर तहज्जुद के नफल पढ़नी है तो वितर बाद में पढ़ने, सुबह के टाइम पढ़ने? हाँ बिल्कुल, वितर शाम सुबह को पढ़ने। अच्छा, बहुत बहुत मेहरबानी, खैर से रखें। वालेकुम अस्सलाम।
مولانا ہمارے بھائی سوال کر لینا. جی ٹھیک ہے. السلام علیکم. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی مولانا صاحب سے ایک سوال ہے. جی ٹیلی ویژن کی آواز کچھ کم کر لیں. جی جی کر لی جناب. جی جی. کہ جو پیسے ہم نے لوگوں سے لینے ہیں ہاں ہاں ان پہ بھی زکوٰۃ واجب ہے؟ جو پیسے آپ نے لوگوں کے دینے نا آپ کے ذمہ قرض ہیں اور ابھی نہیں، آپ نے ہمارے ذمہ نہیں جی، لوگوں کی طرف ہے ہمارے. آپ کے ہیں لوگوں کے ذمہ، ان کی زکوٰۃ آپ نے نہیں دینی. اور لوگوں کے اگر آپ کے ذمہ ہے اور آپ برت رہے ہیں تو اس کی آپ نے دینی. جو کسی رقم کو برت رہا ہے نا اپنی ہے یا دوسرے کے لیے وہ ذمہ دار ہے کہ زکوٰۃ دے. آپ نے جو دی ہوئی کسی کو آپ پر زکوٰۃ نہیں اس کی، وہ دے گا جو اس کو استعمال کر رہا. ٹھیک ہے. اور دوسرا ایک جی سوال ہے کہ یہ آج کل آپ نے دیکھا نا جی لڑکیوں کے جو کپڑے ہیں یا عورتیں جو جیسے کپڑے پہنتی ہیں، اللہ رحم فرمائے. تو ابھی بازار میں نکلتے ہیں روزے کی حالت میں تو کوئی نہ کوئی اب آنکھیں تو بند کر نہیں لینی، نہیں تو کوئی نہ کوئی ایسی عورت سامنے آ جاتی ہے جس کا ہمیں جسم کا حصہ نظر آ جاتا ہے، یا کوئی ایسا مطلب اس نے کپڑے تنگ پہنے ہوتے ہیں، قیامت اس سے آئی. کوئی روزے سے کوئی تو نہیں آپ کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا. اتنا ہی ہے کہ جب ایسی کوئی بچی نظر آئے تو پھر فوراً اپنی آنکھ ادھر سے ہٹا لیں. امتحان تو بڑا کڑا، مگر آپ دوبارہ نہ دیکھیں. کتنی کشش اور کتنا جی چاہے نہیں، آنکھ دوسری طرف پھیر لیں اور اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں اور ان کے لیے ہدایت کی بھی دعا کریں. اللہ کے رسول علیہ السلام نے جب یہ بات فرمائی تھی کہ میری امت میں 2 گروہ پیدا ہوں گے جو میں نے نہیں دیکھے، میرے زمانے میں وہ نہیں ظاہر ہوئے مگر پیدا ہوں گے، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگیں گے، حالانکہ 500 سال کا فاصلہ بھی لوگ دور ہوں گے نا جنت سے، خوشبو وہاں بھی جا رہی، مگر یہ جنت میں جانا تو گزارا، خوشبو بھی نہیں سونگیں گی. ان میں یہ عورتیں بھی فرمایا تھا کہ ایسی عورتیں پیدا ہو جائیں گی جو کپڑے پہننے کے باوجود ننگی ہوں گی. کہنے کو ہوگا کہ کپڑے پہنے ننگی، تنگ باریک سب کچھ نظر آ رہا، کسے ہوئے کپڑے. اور فرمایا مائلات ممیلات، چلیں گی تو اپنے کمر کو بل دے کر. لوگوں کا دھیان خواہ مخواہ ان کی طرف ہوگا. سروں پر انہیں چونڈے جو ہوں گے بکسی اونٹوں کی کوہانوں کی طرح، اونٹ کی کوہان کی طرح چونڈے باندھے ہوں گے. ان کے بارے میں فرمایا لا یجدنا رائحۃ الجنہ، جنت کی خوشبو نہیں سونگیں گے. کیا قیامت آ گئی. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آئیں عورتیں، شام سے مسلمان تھی، کپڑے باریک سے سر پر باقی نہیں ہے کھلے تھے. انہوں نے منہ پھیر لیا اور کہا میں نہیں ملوں. انہوں نے کہا ہم مسلمان. فرمایا مسلمان عورتوں کا یہ لباس ہے. کیا کیا اب تو سر پر دوپٹہ بھی نہ گلے میں ڈال لیے، بالکل ہی کام خراب ہو گئے. روشن خیالی اعداد پسندی، لعنت بھیجیں ایسی روشن خیالی پر. اللہ کے رسول کہتا ہے جنت کی خوشبو نہیں سونگے گی، آپ روشن خیالی کہتے ہیں. اس بدتہذیبی کا نام روشن خیالی. عورت بابکار ہو، عزت آبرو سے، ہر شخص دیکھ کر کہتا ماں جا رہی بہن جا رہی. ایسی حرکتیں کریں گی تو آپ بھی تباہ ہوں گی، لوگ بھی برباد ہوں گے. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ. مولانا ان کی مثال تو ایسے ہے جیسے سودا بیچنے والا اپنے سامان کو بڑا سجا بجا کے رکھتا ہے تاکہ گاہک اٹریکٹ ہو. تو بالکل ہمارے آج کل معاشرے کی عورتوں کا یہی حال ہے کہ بہت بن سنور کے نکلتی ہیں تاکہ ان کی کوئی چیز چھپی نہ رہ سکے. توبہ توبہ، دعوت دیتی ہیں گناہ کی. جی السلام علیکم. وعلیکم جی. وعلیکم السلام. مولانا روزے کے بعد برش کیا جا سکتا ہے پیسٹ کے ساتھ؟ کیا جا سکتا ہے، سارا دن آپ کر سکتے ہیں ٹوتھ پیسٹ کے ساتھ، کوئی حرج نہیں، روزے کا کچھ نہیں بگڑتا. ٹھیک ہے جی. اگر کسی کو ٹیکا بھی لگوانا پڑے، طاقت کا نہ ہو کہ وہ روزہ ہی نہیں رکھنا چاہتا، ویسے بیماری کا ٹیکا لگوانا پڑ جائے وہ بھی لگوائے. کئی لوگوں کو خون دینا پڑ جاتا ہے، وہ اگر خون نکلوا بھی دیں تو وہ بھی جائز ہے، کوئی حرج نہیں. روزے کا نہیں، ان چیزوں سے کچھ لگوا نہیں سکتے. یہ افطاری کے بارے میں سوال تھا وضاحت طلب کہ اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب وقت ہو جائے تو فوری طور پر افطار کریں، تو جب نماز میں لگ جائیں گے تو گویا کہ ہم نے کم از کم 15 سے 20 منٹ کا وقفہ دے دیا افطار کے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا یہ سوال ہے کہ زکوٰۃ شیعہ حضرات کو دی جا سکتی ہے کہ نہیں؟ شیعوں سے آپ لے بھی سکتی ہیں، ان کو دے بھی سکتی ہیں، وہ آپ کے مسلمان بھائی ہیں، کوئی بات نہیں. بریلوی، شیعہ، سنی، وہابی، اہل حدیث، دیوبندی سب مسلمان ہیں، بھائی ہیں، کوئی بات